बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम प्यारे दोस्तों, अगली किस्त के साथ हाज़िर हुआ हूँ। अगर आपने अभी तक चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया तो इसको सब्सक्राइब कर लें और साथ ही बेल के आइकन को लाजमी प्रेस करें ताकि आने वाले वीडियोस के अपडेट सबसे पहले मुफ्त में आप तक पहुँच सकें। वो भी ज़ुवैशा को बाहों में भरे पार्लर से निकला भी नहीं था कि पार्लर के अंदर गेट के पास उसे ज़ोरदार धमाके की आवाज़ सुनाई दी, मगर वो कोई गैस टाइप धमाका था जिसमें से सिवाय एक ज़ोरदार धमाके की आवाज़ और गैस के धुएं के अलावा कुछ नहीं निकला था। और धुआं भी इतना गहरा और काला था जो आंखों में चुभ रहा था। बीरबल ने सख्ती से अपनी आंखें बंद की थीं। वो जहरीला धुआं उसकी आंखों में मिर्चें भर रहा था। ज़ुवैशा ज़ुवैशा इशाल इस धुएं में ही बहर आकर उसे चिल्ला चिल्ला कर पुकार रही थी। पार्लर में एक अजीब सी हलचल मच गई थी। वहाँ की वर्कर्स का शोर और उनकी बचाओ बचाओ की दुआई एकदम से पार्लर का माहौल बदल गई थी। कुछ वर्कर ने तो दहशतगर्द की रट लगाए पुकारना और चिल्लाना शुरू कर दिया था। ब्लडी हील बीरबल ने उनका शोर सुनते गुस्से से गुराते हुए कहा था, फ़हीम फ़हीम किधर मर गए हो, मुझे निकलने तो देते बाहर, फिर ये धमाका करते। उसने चीखते हुए कहा था। दफ्तर फिजा में एक साथ कितने ही कह के गुंजे थे। उसको हैरत हुई थी। पागल हो तुम, दिमाग सेट है तुम्हारा? मेरी जान पर बनी हुई है इस धुएं से, मेरी आंखें नहीं खोल रही और तुम कह के लगा रहे हो। उसने गरजदार आवाज़ में कहा था। बस इतने से ही डर गए मिस्टर बीरबल, अभी तो इम्तिहान बाकी हैं। पर ज़ोर कह के लगाती आवाज़ उसके कानों में गूंजी थी। कौन? उसने मानूस सी आवाज़ पर परेशान होकर पूछा। तेरा बाप। तुझे क्या लगा था तू इतनी आसानी से आकर मेरी आंखों के सामने मेरी ही बहन को ले जाएगा और मैं तमाशा देखता रहूँगा? क्या समझा तूने मैंने चूड़ियाँ पहन रखी हैं? उसने गुराते हुए कहा था और एक झटके में उस तक पहुंचा था। दफ्तन वो ज़ुवैशा की टांगें उसके सीने पर बुरी तरह मारते उसे धक्का देते धुएं में ही बाहर भागा था और अपनी जीप में जाकर बैठा था। सिक्योरिटी फॉलो हम। वो तेजी से उसके पीछे ही लपका था, मगर तब तक वो गाड़ी स्टार्ट कर चुका था। हैसम भी अपनी पुलिस मोबाइल में बैठा था और मोबाइल उसके पीछे लगा दी थी। वो ट्रैफिक में बड़ी तेज़ी से गाड़ी इधर से उधर चला रहा था। इतनी गाड़ियों में ख़तरनाक तरीके से जगह बनाते वो बार बार अपने गन से पीछे फायर कर रहा था। पुलिस मोबाइल पर सड़क पर जैसे किसी एक्शन 3 मूवी का सीन चल रहा था। इर्द गिर्द के मोटरसाइकिल सवार अपनी जान बचाने के लिए कि कहीं गोली ना लग जाए अपनी रफ्तार आहिस्ता करके डगमगा रहे थे और वो बगैर किसी की जान की परवाह किए अपनी जीप जन जन से ले जा रहा था। सर में फायर करना होगा वरना वो ले जाएगा मैडम को। हैसम के साथ ही पुलिस इंस्पेक्टर ने कहा था, नहीं, पब्लिक प्लेस पर हम फायर नहीं करेंगे। किसी बेगुनाह की जान चली गई तो तुम उसे फॉलो करो। कितनी दूर भागेगा और कहाँ जाएगा भाग कर? हैसम ने हुक्म दिया था। सर, वो माइंड का बड़ी फुर्ती से यूज़ कर रहा है। वो हमें इस ट्रैफिक में फंसा कर चकमा देकर निकलना चाहता है। साथ ही इंस्पेक्टर ने कहा था, तुम फोकस रखो अपना, वो हाथ से निकलना नहीं चाहिए। वो हाथ से निकल गया तो मैं खुद को कभी मुआफ़ नहीं करूँगा। मैं आज उसको कैफे किरदार तक पहुँचा कर ही रहूँगा। ऐसी सज़ा दूँगा कि उसकी 7 पुश्ते खानों की बेटियों की इज्जत की ज़र्फ़ हाथ डालने से पहले सोचेंगी। शट सर। उसने गाड़ी लेफ़्ट साइड वाली गली में डाल ली है। साथ ही इंस्पेक्टर ने अफसोस से कहा था, तुम भी उसी तरफ पीछा करो, गाड़ी अंदर कर लो गली के और तुम दोनों बाहर निकलो, भागते हुए फॉलो करो उसकी जीप को। उसने पीछे बैठे हवालदार को गाड़ी से उतरने का कहा था और अपने साथी इंस्पेक्टर को मज़ीद हिदायत दी थी। फिर जीप से मोबाइल निकाल कर नंबर डायल किया था। हेलो, यहाँ पार्लर पर एक मिस हैप हो गया है, मैं बाकी बात तुम्हें बाद में बताऊँगा। वहाँ फ़ाह और शाल हैं, उन्हें देखो जाकर। कुछ पुलिस मेंबर भी वहीं पर हैं, वहाँ पहुंचकर मुझे उनकी खैरियत की इतला करो जल्दी, हमारे पास वक्त नहीं है। उसने जल्दी जल्दी बोलते एहाब से कहा था, परेशान ज़द्दा लहजे में। क्या हुआ क्या हुआ, कुछ बताओ तो सही, क्या हुआ है? पार्लर पर इशूफ़ा ठीक तो है और ज़ुवैशा भी तो वहीं थी ना? उसने सुनते ही परेशान होते पूछा था। देखो यार, अभी इन सब बातों का वक्त नहीं है, मैं सब बताऊँगा, ट्रस्ट मी। फ़िलहाल तुम पहुँचो वहाँ और इशाल और फ़ाह को किसी सेफ जगह पर ले जाओ, बाकी बातें बाद में होगी, अभी जाओ। उसने जल्दी जल्दी कहते फ़ोन रखा था। वो रहा, वो पिछली तरफ मुड़ रहा है, जल्दी करो। हैसम ने तकरीबन सर बाहर निकालते कहा था। यस सर, मुझे लग रहा है उसकी जीप ख़राब हो गई शायद, इसलिए उससे मोड़ी नहीं जा रहे। साथ ही इंस्पेक्टर ने तेज से मोबाइल गाड़ी चलाते कहा था। रोको रोको। हैसम कहते गन हाथ में पकड़े निकला था बाहर और तेज़ से उसकी जीप के पास पहुंचा। सॉरी सर, जब हम पहुंचे तो जीप यहाँ खाली खड़ी थी और वो इसमें नहीं थे, एक हवालदार ने कहा था। वाट, कहाँ गया वो? हैसम के रंग उड़े थे। सर, हमने बहुत फॉलो किया, हम हर जगह तलाश कर चुके हैं, मगर वो कहीं नहीं मिला हमें। उसने बेबसी से उसको देखा था। ज़ुवैशा नहीं, उसकी आंखों में आंसू आए थे। तुझे कहा था ना, गद्दारी करने वाले लोग मुझे पसंद नहीं। तुझे क्या लगा अरसम सुल्तान चौधरी ने तुझे छोड़ दिया? तुझे क्या लगा मैं
तेरे दिमाग तक नहीं पहुंचा? अरसम सुल्तान चौधरी नाम है मेरा, मैंने आज तक अपने दुश्मन को नहीं छोड़ा, जबकि तूने तो बहुत बड़ी गलती की। तू मेरी बहन और मेरी इज्जत तक पहुंचा, मेरी बहन को वर्गलाया तूने और फिर इसके ज़रिए मुझ तक पहुंचने की कोशिश की। तुझे छोड़ा नहीं था मैंने, तुझे जानने का इसलिए कहा था कि तेरे ज़रिए मैं इस फसाद की जड़ तक पहुंच सकूँ। जिसके पीछे लाकर तूने ये सब किया। उसने ज़ोरदार घौंसा मारा था उसके मुंह पर और टांग उठाकर उसके मुंह पर मारी थी। वो इस वक्त एक अंडर कंस्ट्रक्शन बिल्डिंग के टॉप फ्लोर पर थे। उसे रस्सियों से बांधा हुआ था अरसम ने और खुद सिगरेट पीते उस पर पैर दर पे वार कर रहा था। चल तू बता बीरबल कौन है? अगर ये असम का दुश्मन है तो ये तीसरा बंदा बीरबल कौन है? उसने मोमिन के सामने से पीछे हटते उसकी दूसरी तरफ बंदे फ़हीम के मुंह पर टांग मारते पूछा था, देखें सर, मेरा कोई कसूर नहीं है, मैं किसी के लिए काम नहीं करता, प्लीज़ छोड़ दे मुझे। फ़हीम ने ज़ख्मी चेहरे के साथ ज़ख्मी रिंधी हुई आवाज़ में कहा था, ओह अच्छा, तुझे कुछ नहीं पता? फिर तो इससे ये क्यों कह रहा था कि बीरबल इसकी जान का दुश्मन है और अरसम फ़ा और हैसम के साथ साथ वो तुझे भी मार देगा? अरसम तंजिया हंसते कहा था, रात जब उसने मोमिन को छोड़ा था तो इससे पहले ही उसने अपने कुछ बंदे उसके पीछे लगा दिए थे, जिन्हें कुत्ते की तरह उसकी बू सूंघते उसकी हर हरकत पर नज़र रखते थे। वो जानता था कि उसके सामने बैठकर कभी भी उसे सच नहीं बताएगा। वो ये भी जानता था कि मोमिन एक मंझा हुआ खिलाड़ी और मंझे हुए खिलाड़ी हमेशा टीम वर्क में काम करते हैं, यानी 1 और 1 11। इसलिए उसने हैसम की और अपने दुश्मन के कार्ड इस्तेमाल करके उसे ट्रैप किया ताकि उस 11वें तक पहुंच सके, वरना उसे अपनी दुश्मनी हैसम से बदला लेने के लिए किसी दूसरे शख्स की क्या ज़रूरत थी? वो अपने राज किसी के सामने आश्कार करने वालों में से नहीं था। वो अरसम सुल्तान चौधरी था, एक ऐसा मंझा हुआ शिकारी, एक ऐसा शेर जो सोया हुए भी घुर्राता था। कैसे चुप बैठ सकता था वो? उसकी दुश्मनी उसका मामला वो खुद नहीं पाता था। फाह के मुंह से जब उसने मोमिन का उसी रात डोना को मारते दोबारा नाम सुना और उसको चेहरे पर बेबसी देखी कि हैसम से प्यार करने के बावजूद वो मोमिन के सामने इतनी बेबस हो गई थी कि उसके जाल में फंसती चली गई थी, तो उस रात ही उसने ये सोच लिया था कि हैसम से बदला लेने से पहले उस मोमिन का सच सामने लाएगा। फिर जब वो हॉस्पिटल पहुंचा दोबारा फाह को डराने धमकाने, तब भी उसे खबर मिली थी। और फिर जब हॉस्पिटल से अपने घर गया, रात घर गुजारने के बाद सुबह जब वो बीरबल से मिलने के लिए उसके मखसूस ऑफिस की तरफ रवाना हुआ तो अरसम को उसके बंदों ने इतला दी थी वो इस रोड पर है और इस तरफ जा रहा है। उसी दौरान अरसम भी किसी काम से उसी रोड पर ही था। जब भी उसने मोमिन की गाड़ी का पीछा करना शुरू कर दिया था, जब उसकी गाड़ी का पीछा करते एक गुंजान आबाद इलाके की तरफ बढ़ा, कुछ फसल पर जाकर मोमिन ने गाड़ी रोकी थी और फिर गाड़ी से उतरा था। जब भी सामने गेट से फ़हीम निकला था, मोमिन ने फ़हीम से कहा कि वो बीरबल से मिलना चाहता तो फ़हीम ने उसे कहा कि वो कुछ बड़ा प्लान कर रहा है रात में और बहुत जल्द वो अपने मकसद में कामयाब भी हो जाएगा और अभी भी वो उस मकसद के लिए ही जा रहे हैं। और अगर उस वक्त उसको बीरबल ने देख लिया तो वो अरसम और फाह और हैसम के साथ साथ उसे भी मार देंगे। अरसम देख रहा था कि उसने काफ़ी बहस की है और फिर मोमिन गुस्से से अपनी गाड़ी में जाकर बैठ गया। इसी दौरान अरसम ने कॉल करके अपने मतहतों को मोमिन को किडनैप करने का कहा और साथ भी दूर से खड़े होकर हुई फ़हीम की पिक्चर ले उसे भी किडनैप करने का कहा। फ़हीम एक मुर्दा औरत की लाश के साथ दूसरी गाड़ी में था, जबकि बीरबल एक अलग जीप में। दोनों के दरमियान ये तय हुआ था कि फ़हीम पहले निकलेगा और बीरबल 10 मिनट बाद में। जब फ़हीम वहाँ पार्लर पहुंचकर मखसूस जगह पर वो लाश रखवा देगा तो बीरबल को ओके का सिग्नल देगा। फिर बीरबल अंदर जाकर ज़ुएशा को बाहर निकालेगा और फिर वो बम फेंक देगा पार्लर में। मगर हुआ उसके बरक्स। जब फ़हीम मुर्दा औरत की लाश के साथ पार्लर के रास्ते पर गामजन था तो उसी दौरान अरसम के साथियों ने उसे अगवा कर लिया और फिर उसे लेकर उस कंस्ट्रक्शन बिल्डिंग पर आ गए जहाँ मोमिन पहले से ही रस्सियों में बंदा अरसम से मार खा रहा था। लगता है तो ऐसे नहीं बकेगा, बता मुझे उस औरत की लाश कैसे आई तेरी गाड़ी में और क्या करने जा रहे थे तुम मेरे फाह और हैसम के साथ? उसने दोबारा से फ़हीम के मुंह पर पंच मारते कहा था, फ़हीम अगर तूने एक लफ्ज़ बका तो ये तो तुम जानते हो कि मैं यहाँ से किस तरह निकल जाऊँगा और अगर मैं ज़िंदा बच गया तो मैं तुझे ज़िंदा नहीं छोड़ूंगा। साले कुत्ते कुछ मत बोलना, उसकी आगे ये सिर्फ हमें डरा रहा है, ये हमें मार नहीं सकता। मोमिन ने फ़हीम को लड़खड़ाते लहजे में तंबीह की थी, जबकि मुंह पर पड़ने वाले घोंसों की वजह से उसे बोलना भी नहीं जा रहा था। हाँ साले कितनी खुश फहमी है ना तुझे, एक बार तू इस बीरबल की जगह उसका पता उसका निशान, फिर मैंने तुझे अगली सांस भी लेने नहीं देनी, तू कहना। उसने पैदल पे अपने शूज़ के सख्त और मोमिन के पेट पर मारते कहा था, सर कोई आ रहा है नीचे, कोई आदमी ब्लैक मास्क पहने एक लड़की को उठाकर ला रहा है और वो यहाँ टॉप फ्लोर पर ही आ रहा है तेज़ी से सीढ़ियाँ चढ़ता हुआ। अरसम के मतहतों ने उसे इतला रही थी, उठाओ उन्हें और उस कमरे में बंद करो।
ان کے منہ باندھ کر کے ان کی آواز نہ نکلے یا کسی قسم کا شور نہ ہو، ورنہ میں تم سب کو اس بلڈنگ سے دھکا دے کر مار دوں گا، اس نے داڑتے ہوئے کہا تھا۔ اس کے متحد بڑی پھرتی سے ان دونوں کو سامنے انڈر کنسٹرکٹڈ روم میں لے گئے تھے، اچھی طرح ان کے منہ باندھ دیے تھے تاکہ وہ شور نہ کر سکیں، جبکہ ارسم خود پلر کے پیچھے چھپ گیا تھا۔ بیربل تیزی سے سیڑھیاں چڑھتا ہوا ہانپتا ہوا ٹاپ فلور پر زویشا کو باہوں میں بھرے اوپر آیا تھا اور اسے زمین پر لٹایا تھا۔ وہ ریڈ بلڈ لہنگے میں سجی سمری زیور پہنے، نازک جان آنکھیں مندے دنیا مافیا سے بے خبر زمین پر بے سود لیٹی ہوئی تھی۔ مانگ، ٹیکا اور جمر ڈھلک کر سائڈ پر گرے تھے، ناک میں پہنی گول نوز رنگ لپسٹک خراب کر چکی تھی۔ ارسم نے پلر کی آڑ میں اپنی محبت کو یوں تر بتر حالت میں دیکھا تو غصے سے مٹھیاں بینچی تھی، جبکہ جبڑے تان گئے تھے۔ زویشا اٹھو، مجھے جلد سے جلد گاڑی کا بندوبست کرنا ہوگا، یہاں رکنا سیو نہیں ہے۔ بیربل نے زویشا کے چہرے کو تھپ تھپاتے کہا تھا، اس لڑکی کا زویشا سے کیا لنک ہو سکتا ہے؟ دیکھنے میں تو یہ مرد لگ رہا ہے، پھر لڑکیوں جیسی آواز۔ مومن اگر زویشا سے محبت کرتا ہے تو یہ لڑکی نما مرد یہاں کیا کر رہا ہے؟ کہیں یہ مومن کا پلان تو نہیں تھا کہ وہ اس کے ہاتھوں زویشا کو اغوا کروائے؟ کہیں بیربل یہی تو نہیں؟ اس نے کچھ سوچتے ہوئے دھیمی آواز میں کہا تھا، اور پھر بجلی کی تیز سے باہر نکلا تھا اور فون پر نمبر ڈائل کرتے بیربل کے سر پر بندوق تانی تھی۔ ہینڈز اپ، ہلنے کی کوشش بھی مت کرنا، ماسک اتارو اپنا، ارسم نے کرخت لہجے میں اس کے سن پر گن کا دباؤ بڑھاتے کہا تھا۔ تبھی بیربل نے نیچے بیٹھی اس کی ٹانگ پر اپنے شو سے چاقو نکال کر وار کیا تھا اور دوسرے لمحے اس کے پیٹ پر وار کر کے اسے نیچے پھینکا تھا۔ ارسم کی گن دور جا گری تھی اور وہ خود بھی منہ کے بل زمین پر گرا تھا۔ اس سے پہلے کہ بیربل اس کی گن اٹھاتا، فضا میں گولی کی آواز گونجی تھی اور وہ گولی سیدھی جا کر بیربل کی ٹانگ پر لگی تھی۔ پکڑو اسے، ہیثم نے بلند آواز میں اپنے ساتھی انسپکٹر کو حکم دیا تھا۔ جب بھی وہ بجلی کی تیزی کی طرح پہنچے تھے اس تک اور اسے ایک جھٹکے سے کھینچ کر کھڑا کر کے اس کے دونوں طرف کھڑے ہوتے اس پر گنز تانے تھی۔ وہ لوگ اسے اور زویشا کو ڈھونڈتے ڈھونڈتے اس انڈر کنسٹرکشن بلڈنگ کی طرف گئے، اور ایسے ہی ہیثم کی چھٹی حص نے اسے کہا تھا کہ اس بلڈنگ کے کونے کونے کو چیک کر لیں۔ اور پھر جیسے ہی وہ اوپر پہنچے، ارسم اور بیربل کو ایسے جگڑتے دیکھ اس نے فوراً سے پہلے اس کی ٹانگ پر گولی ماری تھی، اور اسی وقت ہیثم کے انسپکٹر نے اسے پکڑا تھا۔ ارسم نے آگے بڑھ کر اس کا ماسک کھینچ کر نیچے پھینکا تھا۔ چھوڑو مجھے، چھوڑو، یہ تم اچھا نہیں کر رہے ہیثم، بیربل نے فڑفڑاتے ہوئے کہا تھا۔ تجھے چھوڑنا نہیں، تجھے میں نے موت کے گھاٹ اتارنا ہے۔ ہمت کیسی ہوئی میری بیوی کو ہاتھ لگانے کی، اس کے قریب جانے کی؟ تیش میں آتے اس نے پے در پہ نہ جانے کتنے مکے اس کے منہ پر مارتے اس کا چہرہ لہولہان کر دیا تھا۔ زویشا بیٹا، تم ٹھیک ہو نا؟ زویشا ہیثم اس کے پاس بیٹھتے اس کا منہ تھپ تھپاتے کہا تھا، جاؤ پانی لاؤ پلیز۔ ارسم بھی اس تک آیا تھا اور اپنے کسی کارندے کو کہا تھا جو تھوڑی دیر میں نیچے اس کی گاڑی سے پانی کی بوتل کا لے کر آیا تھا۔ اس نے کتنے چھینٹے مارے تھے زویشا کے منہ سے، پر مگر اس نے آنکھ نہیں کھولی تھی۔ بے سدھ ہے، ایسے ہی اس کو جگرنا، کچھ دیر بعد اسے خود ہی ہوش آ جائے گا، اور پھر میں تم سب کے سامنے اپنی محبت، اس سے پہلے کہ وہ اپنے لفظ مکمل کرتا پھر سے ارسم غصے میں پکارتا اس کے سر پر پہنچا تھا اور اس کے پیٹ پر لاتیں مارنے شروع کر دی تھی۔ ارسم پلیز، یہ قانون کا دشمن ہے، اسے قانون کا دشمن میری زندگی، میری محبت پر حق جتانے والا صرف اور صرف میرا دشمن ہے۔ اس نے ہیثم کی بات کاٹتے ہوئے کہا تھا۔ فہیم کہاں ہے بیربل؟ ہیثم نے ارسم کی بات سن کر پوچھا تھا۔ جانتا بھی ہوں تو تمہیں نہیں بتاؤں گا، کیونکہ دشمن سے ہاتھ نہیں ملاتا میں، بیربل نے کہا تھا۔ تم ذلیل انسان، تم سے ہاتھ کون ملانا چاہے گا؟ مجھے مومن کا ایک بار پتہ بتا دو، پھر میں تم دونوں کو ایک ہی بار میں ہی موت کے گھاٹ اتاروں گا۔ وہ گرایا تھا اس پر۔ مومن اور فہیم میرے پاس ہیں، لاؤ ان کو باہر، ارسم نے اپنے ماتحت کو کہا تھا، اور وہ کچھ دیر بعد مومن کو لے آیا تھا۔ فہیم تم یہاں کیسے پہنچے؟ ہیثم نے آگے بڑھ کر پوچھا تھا۔ سر، یہ ارسم سر نے مجھے پکڑوایا تھا، میں نے اللہ کی قسم کچھ نہیں بتایا کسی کو، فہیم نے روتے ہوئے کہا تھا۔ ارسم بھائی آپ ٹھیک تو ہیں؟ زویشا بھابی ان کو کیا ہوا، یہ ہوش میں نہیں آئیں کیا؟ فاہ بھاگتے ہوئے آئی تھی ان تک اور ارسم کے گلے لگتے زور زور سے رونے لگی تھی۔ آئی ایم سوری ہیثم۔ جیسے اس کو ہوش آیا اس نے ایک ہی رٹ لگائی ہوئی تھی، روئے جا رہی تھی۔ مجھ سے اس کا رونا نہیں دیکھا گیا، اس لیے میں نے تم سے لوکیشن جھوٹ بول کر منگوائی تھی، ایہاب نے شرمندہ ہوتے کہا تھا۔ زویشا تم ٹھیک ہو؟ ارحم نے زویشا کو ہوش آتے دیکھ اس تک پہنچتے کہا تھا، جو ہوش میں آتے ہی ہچکیوں سے رونے لگی تھی۔ ارسم نے اس کی حالت دیکھ کر نفی میں گردن ہلائی تھی، یعنی ہر وقت رونا دھونا، بس میرا بچہ بھائی پاس ہے نا؟ ہائیسی پاس ہے نا اپنی گڑیا کے؟ ہیثم نے زویشا کو گلے سے لگاتے ریلیکس کرتے کہا تھا، بھائی یہ اس نے مجھے مارا تھا، اس نے یہ ہر بار مجھے مارتا تھا، راتوں کو آتا تھا گھر، میری نیک پر بی لکھتا تھا، مجھے ٹارچر کرتا تھا، آئی ہیٹ ہم۔ وہ ہچکیوں سے روتے سامنے کھڑے بیربل کو دیکھتے کہہ رہی تھی، اور پھر اس نے روتے ہوئے پچھلے 2 سالوں سے لے کر
اب تک اس نے جو زویشہ کے ساتھ کیا اور پھر کیسے فہا کو بلیک میل کیا سب بتایا تھا۔ بس بچہ اب نہیں رونا، اب یہ ہمارے چنگل میں ہے، فہیم کو چھوڑ دو ارسم، یہ دشمن نہیں دوست ہے۔ فہیم کو پہلے دن سے ہی میں نے انڈر ورلڈ سیریل کلر بنوا کر بیربل کے پیچھے لگوایا تھا، وہ بیربل کے ساتھ ملا ہوا تھا اس لیے کہ وہ میرا بندہ تھا، مگر مجھے بیربل کے ساتھ مومن کی بھی تلاش تھی کیونکہ میری انویسٹیگیشن کی کافی حد تک جو کڑیاں ہیں وہ مومن سے جا کر مل رہی تھیں۔ پتہ ہے فا، پہلی بار مجھے مومن پر سیریل کلر ہونے کا شک کب ہوا؟ جس روز تم اپنی پھوپھو کو لے کر اس کے گھر گئی تھی، میں نے چپکے سے تمہارے بیگ کے سٹونز کے ساتھ کیمرہ نصب کر دیا تھا جو ویڈیو کے ساتھ ساتھ وائس بھی فراہم کر رہا تھا۔ دوسرا شک تمہاری ایک دم سے انویسٹیگیشن کا رخ بدلنے پر ہوا اور تب میرے یقین کو مہر لگی تھی، مگر میں سب کچھ ایک دم سے سامنے لا کر بگاڑنا نہیں چاہتا تھا، میں ہر چیز وقت کے ساتھ چاہتا تھا۔ ایک طریقے سے میں چاہ کر بھی مومن کے سراغ تک نہیں پہنچ پا رہا تھا کیونکہ میں جانتا ہی نہیں تھا کہ مومن ارسم کی قید میں ہے۔ اس نے مومن کے پاس رکتے ہوئے کہا، تو کیا یہ سیریل کلر ہے؟ وہ سیریل کلر جس نے ان تمام لڑکیوں کے قتل کیے ہیں؟ احاب نے حیرانگی سے پوچھا تھا۔ ہاں ہوں میں سیریل کلر، مگر مجھے سیریل کلر تم نہیں بنایا ہیثم، تم نے اس دن تم کلاس کے سامنے بیربل کی انسلٹ نہ کرتے تو آج میں بھی فرق کے ساتھ اچھی زندگی گزار رہا ہوتا، مگر تم نے سب برباد کر دی، تم نے انسلٹ کی بیربل کی سب کے سامنے۔ اس نے گھر جا کر اپنی جان لینے کی کوشش کی اور پھر اس نے مجھ سے کہا کہ میں اپنی مردانگی کھو دوں۔ میں نے ایسا کیا، میں بھائی کی محبت میں اندھا ہو گیا، اس بھائی کی محبت میں اندھا ہوا جو مجھے آج مارنا چاہتا ہے۔ میں نے بیربل کی خاطر اپنی مردانگی گنوا دی، مگر ایک طرف سکون تھا مجھے کہ فری میرے بچے کی ماں بننے والی ہے، مگر جب وہ میرے پاس آئی تو اس نے کہا کہ اس نے وہ بچہ ضائع کروا دیا، اس لیے کہ وہ شادی سے پہلے وہ بچہ نہیں چاہتی تھی۔ اس دن میں نے اپنی زندگی 2 بڑی نعمتیں کھوئیں صرف اور صرف اس دن کی تمہاری انسلٹ کی وجہ سے۔ اس کے بعد میں نے فریق کو بھی مار دیا جس نے مجھے پیار میں دھوکہ دیا۔ میں نے پھر اپنی تسکین کے لیے ہر اس لڑکی کو مارا جس کو میں نے پیار کے جال میں پھنسایا اور دھوکہ دیا۔ میں سب کو مارتا گیا برے طریقے سے اور ایسا کرنے سے مجھے مزہ آتا گیا اور پھر یہ میری عادت بن گئی۔ اور پھر اس دن میں نے فہا کو دیکھا، اس پر دل آ گیا، پھر کبھی میں مومن بن کر ان کو تنگ کرتا اور کبھی بیربل بن کر، مگر لاسٹ منٹ پر اس ارسم کے بچے نے سارا کھیل بگاڑ دیا، ورنہ آج زویشہ بیربل کی ہوتی اور فہا میری۔ اس نے کہکا لگاتے ساری رودا سناتے کہا تھا، یہ وہم اور خیال ہی رہنے تمہارے، اب تم لوگ یہاں سے بچ کر نہیں جا سکتے، اب پھانسی کی فتویٰ تمہارا مقدر بنے گا۔ اس نے مومن کا گریبان پکڑتے کہا تھا، تم انسان نہیں حیوان ہو، دل کر رہا ہے اپنے ہاتھوں سے تمہارا گلا دبا دو اور ہم میری طرف سے جہنم میں جاؤ، تم مجھے اس وقت صرف اور صرف اپنے زویشہ کو اور خود کو بچانا ہے۔ اس نے نفرت سے مومن کی طرف دیکھتے کہا تھا اور پھر فضا میں فائر کیا تھا۔ اس لمحے کارنر کے ایج پر وہ زویشہ کو لے آیا تھا کہ ایک دم بھی اگر پیچھے لیتا تو دونوں اتنی زیادہ اونچائی سے گر کر مر جاتے۔ اگر تم لوگوں نے کوئی ہوشیاری کرنے کی کوشش کی تو میں اسے لے کر یہاں سے کود جاؤں گا، ساتھ ہی نہیں سکتے تو ساتھ مر سکتے ہیں۔ اس نے گن پر ہاتھ کا دباؤ بڑھاتے کہا تھا۔ ان سب کے چہرے کے رنگ اڑے تھے، احاب، ارحم، ارسم، ہیثم، فا، سب کے سانس اٹکے ہوئے تھے۔ اس سے پہلے کہ وہ کوئی مزید قدم بڑھاتا، ہیثم چیل کی طرح جھپٹا تھا اس پر، مگر وہ زویشہ کو لے کر پیچھے ہو گیا تھا اور ہیثم کے قدم ہوا میں لہراتے تھے۔ کارنر سے سلیپ پر اس کا پورا جسم ہوا میں لہراتا نیچے جا رہا تھا۔ ہائی، فا نے چیختے ہوئے پکارا تھا، نہیں نہیں ارسم بھائی، ہائی پلیز بچاؤ بھائی، ہائی کو، ہائی۔ وہ چیخیں مارنے لگی تھی۔ کیا ہیثم ہمیشہ کے لیے امر ہو جائے گا؟ خیال رہے کہ جب زویشہ ماؤنٹین سے گرتی ہے تب ہیثم اور فا دونوں ان کے گروپ میں نہیں ہوتے، تو کیا وہ دونوں اس انسیڈنٹ کے بعد ان سب کے درمیان نہیں ہوں گے؟ کہ اس کو لائک کریں، کمنٹ کریں اینڈ لازمی شیئر بھی کریں۔ خوش رہیں، سلامت رہیں، آمین۔ خواتین و حضرات، ویڈیو دیکھنے کا شکریہ۔ اگر ویڈیو پسند آئے تو چینل کو سبسکرائب کریں اور ساتھ ہی بیل کے آئیکن کو لازمی پریس کریں تاکہ آپ کو آنے والی ویڈیوز کے اپڈیٹ سب سے پہلے مل سکیں۔ خدا حافظ۔